दूं, एजुकेशन दे दूं, लैपटॉप दे दूं, उनके लिए कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज बना दूं। सिर्फ ये नहीं है, बात यह है कि बच्चों को आप माँ बाप भी बच्चों को जब एजुकेशन देते हैं तो उसके बाद उनको छोड़ नहीं देते, उसके बाद उनके रोजगार का बंदोबस्त करते हैं, उनकी जॉब्स का बंदोबस्त करते हैं। जो माँ बाप जितने भी उनके वसाइल होते हैं वो बच्चों पे खर्च करते हैं। अगर कोई बच्चा कोई स्किल सीख जाता है तो उसके पास वो मौका भी होना चाहिए कि वो स्किल सीख के घर ना बैठा रहे, उसके पास वो उस तरह के वसाइल होने चाहिए कि अगर वो अपना कोई कारोबार करना चाहता है तो उसको अपना कारोबार करने के लिए वो वसाइल फराहम किए जाएं। और अगर वो उसके अंदर जो है वो एंटरप्रेन्योर बनने की एक ख्वाहिश है कि वो अपना सिर्फ ये कि अपना कारोबार शुरू करे, बल्कि वो अपने साथ 4-5 लोगों को या और ज्यादा लोगों को रोजगार के जॉब के मौके देते, ये तो और भी बहुत अच्छी बात है। तो गवर्नमेंट जो है वो डायरेक्टली जो गवर्नमेंट सेक्टर में जो जॉब्स हैं या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में जो जॉब्स हैं वो शायद हमारी जिस तरह की आबादी है, जो पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट है, उसके साथ वो कम्पीट नहीं कर सकती। हम क्या कर सकते हैं कि हम पंजाब के कोने कोने में ऐसे वसाइल मुहैया कर दें, ऐसे अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर दें कि जिन बच्चों को जॉब सेक्टर में जॉब नहीं मिलती वो कम से कम कोई ऐसी स्किल सीख जाएं कि वो अपने घर के जो 4 दीवारी है उसमें बैठ के या अपना जो भी उनका छोटा सा सेटअप है उसमें वो, चाहे वो ई मर्चेंडाइज हो या वो ई कॉमर्स हो या वो कुछ भी हो, वो अपनी जो रोजगार का एक सिलसिला है वो शुरू कर सकें। कि वसाइल सबके एक जैसे नहीं होते, फाइनेंशियल बैकग्राउंड सबके एक जैसे नहीं होते। तो मैं ये चाहती हूँ कि जो बच्चे पढ़ सकते हैं वो पढ़ें, पढ़ के वो जो करना चाहते हैं वो करें, लेकिन जो बच्चे जिनकी तालीमी बैकग्राउंड ऐसी नहीं है कि वो जॉब मार्केट में जाके फौरन अप्लाई करे तो उनको जॉब मिल जाए, मैं चाहती हूँ उनके लिए भी जिंदगियों को बेहतर बनाने के लिए उनके लिए रोजगार के ऐसे मौके हों कि वो भी जिंदगी के किसी शोबे में भी किसी से पीछे ना रहे। और मैं नहीं चाहती कि अगर माँ बाप के पास वसाइल नहीं है तो माँ बाप आपको जब एजुकेशन देते हैं जितना भी वो कल को आपको ये कहें कि तुम मेरे पे बोझ हो। कोई मेरा नौजवान बच्चा या बच्ची ऐसा ना हो कि वो ये फील करे कि मैं अपने माँ बाप पे बोझ हूँ और मैं बजाय इसके कि अपना बोझ खुद उठाऊं। सब बच्चों का दिल करता है कि जब उनके माँ बाप बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाते हैं या रिटायरमेंट की एज को पहुंच जाते हैं तो उनका दिल करता है कि वो उनका बोझ उठाना शुरू कर दे, कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दे, फैमिली के लिए अर्निंग हैंड बन जाए और उसको ये ताना सुनना ना पड़े कि तुम मुफ्त की रोटियां तोड़ते हो और किसी काम के नहीं हो। मैं नहीं चाहती मेरे बच्चों को ये सुनना पड़े। कोई जॉब भी जो है वो शर्मिंदगी का, एम्बैरेसमेंट का बाइस नहीं होनी चाहिए। एज लॉन्ग एज आप मेहनत करके अपना रोजगार कमा रहे हो तो वो बहुत इज्जत और फख्र की बात है। लेकिन मैं ये देखती हूँ कि पाकिस्तान से जब आप बाहर जाओ तो बहुत जिन कामों के लिए बहुत सख्त मेहनत करनी पड़ती है, फॉर एग्जाम्पल जब आप गल्फ के एरिया में जाओ तो आप देखते हो कि गल्फ रीजन में जो सबसे मुश्किल जॉब्स हैं वो पाकिस्तानी करते हैं, जो सबसे मेहनत तलब जॉब्स हैं वो पाकिस्तानी करते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि या तो स्किल नहीं है बच्चों के पास, नौजवानों के पास, या अगर स्किल है तो जॉब मार्केट तक उनकी, इंटरनेशनल जॉब मार्केट तक उनकी रसाई नहीं है। तो उनको जो भी, क्योंकि एक फ्रस्ट्रेशन का लेवल हो जाता है कि मैंने कमाना है तो उसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार होते हैं। तो इन सब गैप्स को ब्रिज करने के लिए मैं जब ओथ लिया तो मुझे पता चला कि टेफ्टा अपने तौर पे काम कर रहा है, ये डिपार्टमेंट अपने तौर पे स्किल डेवलपमेंट कर रहा है, सब डिपार्टमेंट्स अच्छा काम कर रहे थे, ऐसा नहीं है। लेकिन मैंने उनको फिर एक अम्ब्रेला के नीचे में लेके आई। उसमें पूरा हमने एक पंजाब की यूथ के लिए, पंजाब के बेटों के लिए, पंजाब की बेटियों के लिए हमने अंडर द अम्ब्रेला ऑफ चीफ मिनिस्टर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम मैंने तमाम डिपार्टमेंट्स को इकट्ठा किया, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की। और अभी आपने सुना कि 2 साल के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 2 लाख से ज्यादा बच्चे ट्रेन हो गए। और ये बच्चे सिर्फ ट्रेन नहीं हुए, इनको बेहतर जिंदगी के जॉब के मौके मिलेंगे। जो बाहर जाना चाहते हैं अब उनके हाथ में इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन है, उनके हाथ में इंटरनेशनल सर्टिफिकेट है। और जैसे भी आपको चट्टा साहब ने बताया कि
ہم نے گلف کنٹریز کا دورہ کیا, میں نے ان کو بھیجا, وہاں پر انہوں نے جاب مارکیٹ کو ایکسپلور کیا, انہوں نے جو وہاں پر جس اسکل کی جس ایکسپرٹیز کی ڈیمانڈ تھی وہ جیسے 50 سمتھنگ کمپنیز سے انہوں نے بات کی, انہوں نے وہ جاب مارکیٹ کو ایکسپلور کیا, وہ لنکیجز بنائے جس کی وجہ سے آج بہت سارے ہمارے بچے اسکل ٹریننگ کے بعد پرواز کرنے کو تیار ہیں. اب دیکھو صرف اسکل یہاں پر کافی نہیں ہے, جن بچوں کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ کوئی اسکل ٹریننگ کر لیں تو ان کے پاس وہ وسائل بھی نہیں ہو سکتے کہ وہ پھر وہ جو اپلائی کرنے کا سلسلہ ہے, ویزا کے جو ریکوائرمنٹس ہیں, جو اس کے لیے جو ایئر فیئر ہے, ٹکٹس ہیں, اور وہ جو ایجنٹس ہوتے ہیں ان کو دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے, تو ان کے خواب جو ہیں وہ خواب رہ جاتے ہیں, ان کا جو سرٹیفکیٹس ہیں وہ ان کے ہاتھوں میں ایک کاغذ کا ٹکڑا بن کے رہ جاتے ہیں. تو بچوں مجھے بہت خوشی ہے اس بات کی کہ پرواز کارڈ کے ذریعے 3 لاکھ روپیہ پر بچہ جس نے کسی اسکل میں ٹریننگ حاصل کی ہے, وہ کنسٹرکشن کی بھی جو سیکٹر ہے اس میں بھی میں نے دیکھا یہ بچے ماشاءاللہ کوئی ویلڈنگ میں ٹرین ہوا ہے, کوئی جو ٹائلیں لگانے میں ٹرین ہوا ہے, کوئی اسٹیل فکس کرنے میں ٹرین ہوا ہے, کوئی آٹو موبائل میں ٹرین ہوئے ہیں, کوئی کلنری سکلز میں بچے ٹرین ہوئے ہیں, کوئی ہاسپٹیلٹی سیکٹر ہوٹل مینجمنٹ میں ٹرین ہوئے ہیں, اور کوئی بچری میں بچے ٹرین ہوئے ہیں, اور کچھ بچے خود اپنا اب ای بزنس شروع کر چکے ہیں اور بہت کما رہے ہیں. تو یہ جو صرف یہ کہ انٹرنیشنل پلیسمنٹس نہیں, ہم نے جو ڈومیسٹک جاب مارکیٹ ہے اس میں بھی تاکہ بچے رلتے نہ رہیں, ہم نے جن بچوں کو ٹرین کیا ہے پھر ہم نے ان کی جاب کی بھی جو ہے وہ پوری ایک پورا سلسلہ ہے جو آپ کو جابز میں پلیس کرتا ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں جو جابز ہیں جیسے گارمنٹ فیکٹری میں جو ہم نے گارمنٹ سٹی بنائی ہے شیخوپورہ انڈسٹریل یونٹ میں, وہاں پر ہم نے تقریباً 1000 کے قریب بچوں کو ٹرین کیا ہے جنہوں نے 3 مہینے کی ٹریننگ لے کے تو اب وہ جو گارمنٹ فیکٹریز ہیں وہاں پہ اپنا روزگار کما رہے ہیں. اور اسی طرح جو ابھی میں سعودی عرب کی بات کر رہی تھی تو 55 کمپنیز ہم نے ایکسپلور کی ہیں جس میں تقریباً 45,000 کے قریب جابس کی ہمیں ڈیمانڈ آئی ہے, جس کو اب ہم الحمدللہ ہم نے جو بچے ٹرین کیے ان کو ہم باہر بھی بھیج رہے ہیں. اور جو بچے باہر نہیں جا رہے یہاں پر اپنا کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں, جیسے کہ ابھی مجھے اتنے ماشاءاللہ انسپریشنل سٹوریز, ایموشنل سٹوریز پتہ چلی کہ ہم نہ صرف ان کو ہم نے اسکل دیا بلکہ ڈیسک ٹاپ دیا, وائی فائی دیا, پورٹیبل وائی فائی دیا, اور ان کو وہ ٹریننگ دی جس سے وہ اپنا جو برانڈ اسٹیبلش کر سکیں, ان کی پرسنل گرومنگ ہو سکے, ان کو لینگویج میں ان کی امپروومنٹ آ سکے, کانورسیشنل سکلز ان کی بڑھائی جا سکے. ان کے لیے ٹیلر میڈ IT کورسز ہم نے بنائے, ان کو اسٹائپنڈ دیا جو اسپیشلی جو دیہاتی علاقوں کی بچیاں ہیں, رورل ایریاز کی جو بچیاں ہیں ان کو امپاور کیا, اور آج ماشاءاللہ وہ سب اپنا روزگار کما رہے ہیں. یہ جو بچے میرے سامنے بیٹھے ہیں اور وہ جو 2 لاکھ کے قریب ٹرین ہو چکے ہیں, تو ہر جگہ ہمارے پاس لیبز نہیں تھی, تو میں نے یہ دونوں جو میرے ساتھ نادر ہے اور دوسری دونوں چٹھاز ہیں, انہوں نے دونوں چٹھاز نے ویسے کمال کیا ہے آنیسٹلی. اور تو وہاں پر ہم نے جو موبائل لیبز بنائی تاکہ لوگوں کو, نوجوانوں کو ریاست کے پاس نہ آنا پڑے, ریاست نوجوانوں کے پاس چل کے جائے. یہ ایک اور جیسے دوائی لوگوں کے دروازہ کھٹکا کے ان کو 60 دن کا سٹاک مل رہا ہے, جیسے کلینکس آن ویلز گھروں میں جا کے, فیلڈ ہاسپٹلز محلوں میں جا کے, گاؤں میں جا کے لوگوں کا ان کی دہلیز پہ علاج کر رہے ہیں. آج جن علاقوں میں پانی نہیں ہے وہاں پر ٹینکر مافیا کے حوالے ہم نے لوگوں کو نہیں کیا, واسا جو ہے وہ خود جا کے فری پانی لوگوں کے گھروں میں دے رہی ہے تاکہ ان کو سروں پہ پانی اٹھا کے نہ لانا پڑے, یا ٹینکر مافیا جن کی منمانی قیمتیں وہ نہ ان کو کرنا پڑے. جو لوگ پولیس اسٹیشن نہیں آ سکتے, اسپیشلی خواتین, ان کے لیے میں نے موبائل پولیس اسٹیشنز بنا دیے ہیں جو لوگوں کے گلیوں اور محلوں اور گھروں میں جا کے ان کی جو کمپلینٹس ہیں وہ سن رہے ہیں, ان کی FIR رجسٹر کر رہے ہیں. جو بچیاں تھانے میں نہیں جا سکتی
کسی بھی طرح کی کمپلینٹ کرانے کے لیے ان کے لیے ورچوئل پولیس اسٹیشن ہے. آل یو ہیو ٹو ڈو از کال 15 آپ یا کوئی پینک بٹن پریس کریں یا 15 پہ کال کریں اور پوری ریاست, پوری پنجاب حکومت آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے. تو یہی میرا ایک اس میں تھا, اس کا بھی مقصد تھا کہ ریاست خود چل کے بچوں کے پاس جائے اور ان کو ٹرین کرے. تو یہ بھی جب کہا جاتا ہے, جب میں انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے بات کرتی ہوں, امبیسڈر سے بات کرتی ہوں, تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہم اپنے آپ کو جب سیل کرتے ہیں, ہم کیا کہتے ہیں, پاکستان کی لیبر سب سے چیپ ہے. تو یہ کوئی خوش ہونے کی بات تو نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی جو لیبر ہے اس کو جو کام بھی ملتا ہے وہ کرتی ہے, کیونکہ روزگار کے کمانے کا اور کوئی سلسلہ ہی نہیں ہے. تو جو چیپ لیبر ہے یہ اصل میں حکومتوں کے فیلئر ہے. مجھے یہ سننے کا شوق ہے کوئی کہے کہ پاکستان کی لیبر سب سے زیادہ اسکلڈ لیبر ہے, یا پاکستان کی جو ورک فورس ہے وہ سب سے زیادہ اسکلڈ ورک فورس ہے. آپ فلپینز کی اگزامپل دیکھ لیں, آپ چائنا کی اگزامپل دیکھ لیں, آپ سنگاپور کی اگزامپل دیکھ لیں. اب فلپینز میں گھروں میں میڈ سے لے کے ہر جگہ ان کے جو لوگ ہیں وہ جاب کر رہے ہیں, اور جو ایون جو ڈومیسٹک ورکرز ہیں وہ ان کے $500 مہینے تک کما رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ٹرینڈ لوگ ہیں, وہ اسکلڈ لوگ ہیں, ان کی حکومتوں نے ان کے اندر انویسٹ کیا ہوا ہے. تو یہی میں چاہتی ہوں کہ کوئی مجھے یہ نہ کہے کہ پاکستان کی لیبر سب سے سستی لیبر ہے, پاکستان کی ورک فورس سب سے سستی لیبر ہے, پیسے بچانے کے لیے پاکستان آ جاؤ. میں یہ چاہتی ہوں کہ اب دنیا یہ کہنا شروع کرے کہ پاکستان کا نوجوان سب سے زیادہ ہنرمند نوجوان ہے, کیونکہ انسکلڈ ہونے کی بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے بچوں کو. ان کو پھر جو جاب آفر ہوتی ہے وہ لے لیتے, کیونکہ ان کے اوپر یہ بوجھ ہوتا ہے کہ انہوں نے کما کے اپنے گھروں میں پیسے دینے. تو وہی اگر ان کی 3 سے 6 ماہ کی ٹریننگ ہو جائے, اس کے بعد وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. تو وہ عزت ان کو ملے گی جس کے وہ حقدار ہیں. تو یہ چیز میں آپ کے لیے کرنا چاہتی ہوں, اور میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ انٹرنیشنلی بھی اور ڈومیسٹکلی بھی آپ کی ایک شناخت ہو, آپ کی ایک پہچان ہو کہ آپ ایک سرٹن ٹریڈ میں, سرٹن سیکٹر میں آپ ٹرینڈ ہو, ماشاءاللہ آپ ایک پروفیشنل بنو. اور اسی طرح میرے جو ٹرانسجینڈرز یہاں پر بیٹھے ہیں, ان کا کام صرف ہاتھ پھیلانا نہیں ہے, تھوڑی سی ٹریننگ کے ساتھ. یہ دیکھیں یہاں پر بیٹھے کلنری سکلز میں یہ ٹرین ہوئے ہیں, اب ان کو ہوٹلز میں جاب ملی ہے جہاں پر یہ شیف کا کام کر رہے ہیں. اور یا کچھ ایک سے میری ملاقات ہوئی جو کہ ایک سیلون میں کام کر رہے ہیں. تو یہ ایک باعزت روزگار ہے ان کے پاس. جب میں نے ان کی بات سنی تو میرا دل ہل گیا, اور یہ ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے, ہمیں ان کا آگے بڑھ کے ہاتھ پکڑنا چاہیے. میں نہیں چاہتی کہ وہ لوگوں پہ ڈیپینڈنٹ رہے, میں چاہتی ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں وہ سکل ہو, وہ ہنر ہو کہ آپ خود آگے بڑھ کے نہ صرف اپنا روزگار کمائیں بلکہ اور لوگوں کے لیے بھی روزگار کے مواقع کریٹ کریں. تو آپ کائنڈلی یہ میسج جو ہے ضرور اپنی کمیونٹی کو, مریم نواز شریف کا یہ میسج دیں کہ میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوں, اور میرے سے جو بھی ہو سکا میں آپ کو باعزت روزگار کمانے کے لیے انشاءاللہ تعالی آپ کی ہینڈ ہولڈنگ کروں گی. اور میں نہیں چاہتی کہ جو بچے باہر جاتے ہیں وہ جب دبئی, سعودی عربیہ, جدہ, ریاض, نیو یارک کہیں وہ لینڈ کرے تو اس کو جو دنیا اس کو مزدور سمجھے. حالانکہ مزدور بھی بہت محنتی لوگ ہیں لیکن اجرت بہت کم ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ دنیا آپ کو اثاثہ سمجھے, لوگوں کے جو بزنسز ہیں ان کے وہ ہاتھوں ہاتھ آپ کو لیں, کیونکہ آپ کے پاس سکل ہے, آپ کے پاس ہنر ہے, آپ کے پاس ٹریننگ ہے. تو یہ جو انہوں نے کہا کہ برین ڈرین ہم نے نہیں کرنا, ہم نے برین گین کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. فرام برین ڈرین ٹو برین گین, یہاں پر میں نے پنجاب کے نوجوانوں کو لے کے جانا ہے انشاءاللہ تعالی. اور آج ہم جو پرواز کارڈ لانچ کر رہے ہیں اس کے ذریعے ہم آپ کو 3 لاکھ روپیہ دیں گے تاکہ آپ کو ہاسٹیج نہ ہونا پڑے. پورا ایک چین ہے جو آپ کو بلیک میل کرتی ہے, آپ کو ہاسٹیج کر لیتی ہے جب آپ نے باہر جانا ہو. تو آپ کو ٹریننگ بھی مل رہی ہے, آپ کو جاب بھی مل رہی ہے ماشاءاللہ, اور پھر آپ کو اڑان بھرنے کے لیے پورے آپ کے جو انتظامات ہیں اس کے لیے ہم آپ کو 3 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں, سود فری بالکل. اور کیونکہ اگر سود فری نہیں ہوتا تو جتنی دیر آپ کماتے ہیں کسی اور ملک میں جا کے وہ سارا وقت آپ جو ہے وہ قرضہ اتارنے میں اور سود اتارنے میں آپ کا لگ جاتا ہے.
اور मनमानी जो आपसे पेमेंट्स है, कीमतें हैं, वो आपके जो एजेंट्स हैं वो आपसे वसूल करते हैं. और फिर आजकल एयर फेयर्स टिकट्स इतनी महंगी हैं कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता. तो ख्वाबों को भी डब्बे में बंद करके रख के, अलमारी में रख के लोग बेचारे जो है वो होपलेस हो जाते हैं. तो पाकिस्तान की अगर किसी भी तरह की एक्सपोर्ट हमने बढ़ानी है, सबसे बेहतरीन एक्सपोर्ट तो हमारे ब्रिलियंट ब्रेन्स हैं जिनको हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं. तो ये परवाज कार्ड जो है ये तकरीबन 50,000 नौजवानों को 3 लाख रुपए तक का बगैर सूद का कर्ज देगा, जिससे वो वीजा फी दे सकेगा, अपना मेडिकल करा सकेगा, टेस्ट पास कर सकेगा, क्लियरेंस ले सकेगा, OEP की जो फी है और एयर टिकट है वो दे सकेगा. और किसी को भी अब पैसों की कमी की वजह से, वसाइल की कमी की वजह से अपना मुस्तकबिल डब्बे में बंद करके नहीं रखना पड़ेगा. और इसी तरह हमने जो क्रिएटिव हैंड्स का प्रोग्राम लॉन्च किया, इसमें जो हुनर को मार्केट तक लेके जाना, जो उसको अपना ब्रांड बनाना, उसको कस्टमर्स किस तरह उसने बनाने हैं, ये सब जो है हम उसको सिखाएंगे इंशाल्लाह ताला. सिखा रहे हैं, ये सारी एग्जांपल्स मेरे सामने बैठी हुई हैं. उनको फ्यूचर रेडी करना, उनको खुद मुख्तार बनाना, ये हम इसके जरिए कर रहे हैं. और क्रिएटिव हैंड्स हैं. तो रियासत अब नौजवान को सिर्फ हुनर नहीं देगी, रियासत नौजवान को मार्केट तक लेकर जाएगी, क्लासरूम से कस्टमर तक लेके जाएगी. और क्रिएटिव हैंड्स के थ्रू ये एक पहला अपनी तरह का वाहिद प्रोग्राम है जो ट्रेनिंग को पंजाब में पहली मर्तबा कारोबार से डायरेक्टली बराह रास्त जोड़ रहा है. अब नौजवान सिर्फ ये नहीं सीखेगा कि प्रोडक्ट कैसे बनाना है, वो ये भी सीखेगा कि अपना बायर कैसे बनाना है, अपना कस्टमर कैसे बनाना है, अपना ब्रांड कैसे बनाना है, अपना पैसा कैसे कमाना है. तो ये अपनी प्रोडक्ट्स को रियासत के थ्रू लॉन्च करेंगे इंशाअल्लाह ताला, कर चुके हैं. और हर स्टेप पे पंजाब हुकूमत आपके साथ खड़ी होगी, चाहे वो बिजनेस की मेंटरशिप हो, मार्केट या जॉब लिंकेजेस हो, डिजिटल ब्रांडिंग हो, इंक्यूबेशन सपोर्ट हो. ये सब हम आपको कैप्टा के थ्रू हम ये कर रहे हैं और पंजाब स्किल ट्रेनिंग के थ्रू हम ये कर रहे हैं. और लोग घरों में बैठ के भी, जाहिर है ये बच्चियां इतना बड़ा बड़ा काम करी. जिस बच्ची ने मुझे अभी इतना खूबसूरत दुपट्टा दिया, उसने हैंड पेंटिंग से वो ड्रेसेस बना रही है और ग्राफिक डिजाइनिंग बच्चियां कर रही हैं. तो ये बहुत बड़ी चेंज है. और इसी तरह हमने पंजाब के पूरे स्किल्स इंफॉर्मेशन सिस्टम के जरिए पंजाब के तमाम स्किल्स के इदारों को एक डिजिटल डैशबोर्ड पे हम ले आए हैं. और अब आपके पास एक रियल टाइम डेटा आ सकता है कि किस जिले में ट्रेनिंग के, स्किल डेवलपमेंट के कितने इदारे हैं, किस जो इंस्टीट्यूट में क्या क्या पढ़ाया जा रहा है, कौन सा ट्रेड पढ़ाया जा रहा है, कौन सा डिसिप्लिन पढ़ाया जा रहा है, कितने असातिज़ा हैं, कितनी लैब्स हैं, कितने तलबा उसमें दाखिल हैं, कितने तलबा जो है वो ट्रेनिंग मुकम्मल करके निकल रहे हैं, ताकि हमें भी पता हो कि हमारे कितने बच्चे ट्रेनिंग करके निकल रहे हैं, ताकि हम उनकी जॉब्स का बंदोबस्त करें. तो रियासत पूरी आपकी पूरी जर्नी को, पूरे सफर को न सिर्फ आपका हाथ पकड़ के आपके साथ तय करेगी, बल्कि आपकी जो सफर है, आपकी जर्नी है, उसको आसान भी बनाएगी, उसको मॉनिटर भी करेगी, ताकि आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम का सामना न करना पड़े. और ये जो पोर्टल हम क्रिएट कर रहे हैं, इससे अब जो ट्रेनिंग और मार्केट, जॉब मार्केट, आप आपस में जुड़ जाएंगे. अब हमें ये पता होगा कि किस सेक्टर में, किस हुनर में मार्केट में कितनी मांग है, किस सेक्टर में रोजगार जो है वो हमने सब मैपिंग कर ली है, किस सेक्टर में रोजगार जो है वो बढ़ रहा है. और मैं बच्चों को ये भी कहूंगी कि अगर कोई फ्यूचर है तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, हमने रोबोटिक्स में, कल मैंने मैंडेटरी कर दिया है पूरे पंजाब के पब्लिक स्कूल्स में फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मैंडेटरी होगी. और ताकि बच्चे पहले दिन से वो टूल्स सीखें जो बाद में जाके वो उसको रिफाइन करके वो दुनिया में अपना मकाम बनाए. और कल मैंने फर्स्ट
cabinet of Pakistan of any province, first chief minister of any province, कि मैंने सिर्फ बच्चों को नहीं कहा कि तुम लोग भी ये IT skills सीखो और AI skills सीखो. कल 2 घंटे मैंने खुद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वर्कशॉप अटेंड की है और अपनी पूरी कैबिनेट को साथ बिठाया है. लिटरली हम एक क्लासरूम में बैठे थे और हम भी देख रहे थे कि हम गवर्नेंस में बेहतरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए कैसे लेके आ सकते हैं, ताकि पंजाब में जो भी डिसीजन हो वो नॉलेज बेस्ड हो, वो इंफॉर्मेशन बेस्ड हो, वो रिसर्च बेस्ड हो. अचानक क्योंकि मेरा दिल कर रहा है कि मेरा कोई MNA कह रहा है, मेरा कोई MPA कह रहा है, मेरा कोई फलां कह रहा है, तो या मेरे दिमाग में अचानक कोई आइडिया आया है, वो वर्केबल है नहीं है, वो इम्प्लीमेंटेबल है नहीं है, इस तरह डिसीजन मेकिंग नहीं होनी चाहिए. क्योंकि चीफ मिनिस्टर का और मिनिस्टर का एक एक डिसीजन हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस को की जिंदगी को इम्पैक्ट करता है. तो आई कैन नॉट बी रेकलेस. तो मुझे एक एक काम सोच समझ के करना है. मैं अल्लाह ताला से मदद मांगती हूँ कि मैं जब भी अवाम के लिए कोई फैसला करने लगूं तो अल्लाह ताला मुझे समझ और अकल अता फरमा, ताकि मैं एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन करूं, ताकि हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस की जिंदगियों में बेहतरी आए. तो ये सब हम काम आपके लिए कर रहे हैं. और आज के बाद इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद हो गई है कि पंजाब का कोई भी नौजवान रडरलेस नहीं होगा, पंजाब का कोई भी नौजवान अकेला नहीं होगा. चाहे उसको होनहार स्कॉलरशिप चाहिए, चाहे उसको लैपटॉप चाहिए, चाहे उसको क्रोम बुक चाहिए, या उसको कोई स्किल चाहिए, या उसको कोई भी ट्रेनिंग चाहिए, या उसको अपना कारोबार शुरू करने के लिए सीड मनी चाहिए, तो रियासत इंशाअल्लाह ताला पंजाब हुकूमत मरियम नवाज शरीफ आपकी चीफ मिनिस्टर आपके साथ है. और मैं आपकी मां आपके साथ चट्टान की तरह खड़ी हूं. पंजाब का नौजवान बेटा नौजवान बेटी ख्वाब देखेगा और अल्लाह ताला के फजल करम से मरियम नवाज शरीफ उसको पूरा करेगी. और मैं एक ऐसे ख्वाब पंजाब का ख्वाब देखती हूँ जहां हर चीज पे लिखा हो मेड इन पंजाब. और जो हमारा बच्चा स्किल सीख के बाहर जाए, लोग कहें कि ही और शी इज ऑल्सो मेड इन पंजाब. आपका इतना पोटेंशियल है कि मैं उसको लिमिट नहीं कर सकती. मैं सिर्फ आपको ये कह सकती हूँ कि मे दिस बी ओनली अ बिगिनिंग, और फिर पूरा होराइजन आपका इंतजार कर रहा है. अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो. मुझे आपसे सिर्फ एक चीज चाहिए कि जब आपके मुल्क की बात आए, आपको बुनियानुल मरसूस की तरह, आपको एक सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह, एक बंद मुट्ठी की तरह यूं खड़ा होना चाहिए. आपके हाथ में पेट्रोल बम नहीं होना चाहिए, आपके हाथ में लैपटॉप होना चाहिए, आपके हाथ में AI स्किल्स होनी चाहिए, आपके हाथ में हुनर होना चाहिए. और आपने अपने मुल्क का एम्बेसडर बनना है, मुल्क के अंदर भी, मुल्क के बाहर भी. और जहां आपके मुल्क की बात आ जाएगी, से नो. जब अपने मुल्क को कोई कहेगा यहां आग लगा दो, यहां घेराव करो, यहां जलाओ करो, यहां पर फितना करो, यहां दंगा करो, यहां फसाद करो, से नो. मेरा मुल्क मेरी मां है और मां के साथ कोई गद्दारी नहीं कर सकता. पाकिस्तान जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद. वज़ीर आला पंजाब मरियम